कलोश ने समझाने के अंदाज में कहा, यहाँ रुकने से आपको क्या हासिल, न जाने कोमर कब लौटता है, कभी कभी वो महीनों भी बाहर रहता है। यसुताई ने कहा, मैं चंद रोज तक यहाँ रुककर उसका इंतजार करूंगा, अगर वो लौट आया तो ठीक, ना आया तो मैं लौट जाऊंगा और उससे हिसाब वसूल करने फिर आऊंगा। अब तुम जाओ, जाकर आराम करो। कलोश उठकर बाहर निकल गया। यसुताई पहले की तरह दरवाजे की चटखनी लगाकर अपने बिस्तर पर लेट गया। यसुताई ने चंद रोज वहां रुक कर देखा। जब कोमर ना लौटा तो वो वापस चला गया। कराकोरम में दाखिल होने के बाद यसुताई सीधा तमोचन के मेहमान खाने की तरफ गया। वहां भी उसने शायद यसुताई को आते देख लिया था, लिहाजा वो मेहमान खाने से बाहर ही खड़ा उसे देख रहा था। तमोचन के नजदीक आकर यसुताई अपने घोड़े से उतरा। इस मौके पर तमोचन के बेटे जोची, चुगताई, ओगदाई और तोलाई भी अंदर से निकलकर वहां खड़े हुए थे। तमोचन ने आगे बढ़कर यसुताई के कंधे पर हाथ रखते हुए पूछा, ऐ यसुताई, जिस काम के लिए तू गया था उससे मुताल्लिक तू कैसी खबर लाया है? यसुताई ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया, मेरे बाप ने मरते वक्त जो अल्फाज कहे थे उनकी रोशनी में एक शख्स को मैंने तलाश किया है। मुझे उम्मीद है कि उससे मैं अपने बाप के कातिलों और उन जालिमों के मुताल्लिक जान सकूंगा जो मेरी माँ और बहन को उठाकर ले गए थे। मेरे अल्लाह ने चाहा तो अनकरीब मेरा हाथ उनकी शहरग पर होगा। तमोचन ने हमदर्दी से पूछा, इस सिलसिले में मेरी मदद की जरूरत हो तो कहो। यसुताई ने कहा, मैं पहले ही आपसे कह चुका हूं कि इन दुश्मनों को तलाश करके मैं अकेला ही निपटूंगा। जिस इलाके में ये लोग रहते हैं उसके खिलाफ अगर हमने सिर्फ इस वजह से लश्कर कशी की तो हमें कुछ भी हाथ नहीं लगेगा। इस तरह वो इधर उधर की सरजमीनों की तरफ निकल जाएंगे और हमारे पास पछताने के अलावा कुछ नहीं रहेगा। अगर मैं अकेला उनके खिलाफ हरकत में आता हूं तो उन्हें खबर भी ना होगी और अंदर ही अंदर में मैं अपना काम भी कर जाऊंगा। जिस मुजरिम की निशानदही मैं करके आ रहा हूं वो रेशम की शाहराह पर एक सराय में रहता है। उसका एक पांव कटा हुआ है। वो अपने जराइम पेशा साथियों के साथ कहीं बाहर चला गया है, वरना मैं अभी उसे अपने साथ लेकर आता। ताहम उस सराय के अंदर एक मुलाजिम को मैंने अपना हमदर्द और हमराज बना लिया है। वो मेरे लिए काम करेगा और उस कटे हुए पांव वाले आदमी पर नजर रखेगा। तमोचन ने खुशी का इजहार करते हुए कहा, इसका मतलब है कि जिस काम के लिए तुम गए थे उसकी तुम कुछ बेहतर ही सूरत पैदा करके आ रहे हो। और सुनो, जो अपने आदमी मैंने तोगरल की जानिब भेजे थे वो भी लौट आए हैं। तोगरल की तरफ से चंद दिनों तक एक लश्कर यहाँ पहुंच जाएगा जिसे अपने साथ मिलाकर हम बड़ी आसानी से तातारियों के खिलाफ जंग की इब्तिदा कर सकेंगे। अगर हम उन तातारियों को जेर करने में कामयाब हो गए तो साइबेरिया और सहराए गोबी के दरमियान हम सबसे बड़ी ताकत और कुव्वत बनकर नमूदार होंगे और फिर छोटे छोटे कबाइल अपनी हिफाजत के लिए अज खुद हमारे अंदर जम और जज्ब होते रहेंगे। ऐसा करने के बाद फिर हम किसी बड़ी मुहिम का आगाज करेंगे। यसुताई, तुम थके हुए हो, अब जाओ, जाकर आराम करो। यसुताई अपने घोड़े पर सवार होकर अपने मकान की तरफ चला गया। तमोचन अब तातारियों पर आखिरी और फैसला कुन ज़रब लगाने के लिए बड़ी तेजी से अपनी तैयारियों को आखिरी शक्ल दे रहा था। वो जानता था कि तातारी जंगजू होने के अलावा अस्करी कुव्वत भी रखते हैं। सहराए गोबी के अतराफ तातारी उसकी राह में सबसे बड़ी रुकावट थे। इसके अलावा तातारी चूंकि मंगोलों और चीन की सल्तनत के दरमियान आबाद थे, लिहाजा एक तरफ वो मुगलों को मशरिक की तरफ फैलने से रोके हुए थे और दूसरी तरफ वो खता यानी चीन की सरजमीन में घुसकर खूब लूट मार करते थे। खता चीन ही का दूसरा नाम है। चीन उन दिनों दो हिस्सों में तकसीम था। शिमाली और जनूबी चीन पर कदीम सांग खानदान हुक्मरान था और शिमाली चीन पर किन खानदान की हुक्मरानी थी। शुरू में ये लोग मंचोरिया के जंगलों में रहते थे और तंगस यानी सुअर खाते थे। फिर ये खताई या कुन मशहूर हुए और इसी खता की निस्बत से इस इलाके का नाम भी खता पड़ गया। इनका मरकजी शहर यनकिंग था। ये तातारी मीलों तक खता के इलाके में घुस जाते और भूखे भेड़ियों की तरह दूर दूर यलगार और लूट मार करते। उन्होंने खता के सरहदी इलाकों में एक तरह से वहशत और बर्बरियत फैलाकर रखती थी। उन दिनों खता के शहनशाह की तरफ से इन तातारियों की सरकूबी के लिए एक लश्कर रवाना किया गया था। ये लश्कर सरहदी इलाके में आकर खैमाजन हो गया था और तातारियों पर हमलावर होने की जुर्रत नहीं कर रहा था। लेकिन चंद ही दिनों बाद तातारियों के खिलाफ तुर्कों और मंगोलों की मुत्तहदा यलगार शुरू हो गई। तमोचन ने अपने लश्कर को दो बड़े हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हिस्से को उसने सोबदाई के हवाले किया, मगोली और जबी नोयान को उसके साथ लगाया और उन्हें हुक्म दिया कि तातारियों पर हमला कर दें। सोबदाई, मगोली और जबी नोयान ने ऐसा ही किया और उस लश्कर के साथ आगे बढ़कर उन्होंने तातारियों पर यलगार कर दी।
لشکر کا دوسرا حصہ تموچن نے اپنے پاس رکھا۔ یسوتائی کے علاوہ اس نے اپنے بڑے بیٹے جوچی، چغتائی، اوغدائی اور تولائی کو بھی اپنے ساتھ رکھا۔ تموچن نے تاتاریوں کے خلاف آخری اور فیصلہ کن جنگ کرنے کا عزم کر رکھا تھا۔ جس وقت تاتاری، سوبدائی، مقولی اور جبی نویان کی سرکردگی میں لڑنے والے منگول لشکر سے برسر پیکار تھے، اس وقت تموچن نے اپنے حصے کے لشکر کو 2 مزید حصوں میں تقسیم کر دیا۔ تموچن نے ایک حصہ اپنے پاس رکھا اور دوسرا حصہ یسوتائی کے حوالے کیا۔ اپنے 4 بیٹوں کو اس نے یسوتائی کے لشکر میں ڈالا تاکہ وہ اس سے جنگی تربیت حاصل کریں۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ میں ہوں طاہر عبید چودھری۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ پھر تاتاریوں کی پشت کی طرف سے تموچن نے اور ان کے مغرب کی طرف سے یسوتائی نے حملہ کر دیا۔ یہ 2 طرفہ حملہ اس قدر زوردار اور بھیانک تھا کہ دائیں بائیں سے یسوتائی نے انہیں کاٹ کر رکھ دیا اور پشت کی طرف سے تموچن انہیں بری طرح چھید رہا تھا۔ یہ جنگ زیادہ دیر تک جاری نہ رہ سکی کیونکہ اس سہ طرفہ حملے کی مار اور ضرب سے گھبرا کر تاتاری مشرق کی طرف بھاگے۔ ان کا ارادہ تھا کہ خطا کی سرزمین میں داخل ہو جائیں گے، لیکن اس طرف خطا کا ایک جرنیل پہلے سے پڑاؤ کیے ہوئے تھا اور ان تاتاریوں پر حملہ آور ہوتے ہوئے ہچکچا رہا تھا۔ لیکن جب اسے خبر ہوئی کہ تاتاریوں پر منگولوں اور ترکوں نے حملہ کر کے ان کو مار بھگایا ہے، تو نام پیدا کرنے کی خاطر اس نے بھاگتے تاتاریوں پر حملہ کر دیا۔ اس نے جان لیا تھا کہ ناموری حاصل کرنے کا اس سے بہترین موقع اور کوئی ہاتھ نہیں آئے گا۔ اب تاتاریوں نے جو یہ دیکھا کہ مشرق کی طرف سے ان پر خطا کے سالار نے حملہ کر دیا ہے تو وہ اپنے آپ سے مایوس ہو گئے۔ وہ جان گئے کہ اب بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، لہٰذا وہ پلٹے اور تموچن کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ تموچن نے تاتاریوں کی سرزمین پر قبضہ کر لیا اور ان کے سارے جنگجوؤں کو اپنے لشکر میں شامل کر لیا۔ اس طرح سے تموچن کی دولت اور عسکری قوت میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا۔ تاتاریوں کے خلاف اس فتح کا تموچن کو یہ فائدہ بھی ہوا کہ تاتاریوں کے آس پاس جو چھوٹے چھوٹے قبائل ابھی تک اس کی گرفت سے باہر تھے، ان سب نے بخوشی تموچن کی اطاعت قبول کر لی۔ اس طرح قرایت ترکوں سے لے کر مشرق میں خطا کی سرزمین تک سارے وحشی قبائل کو زیر کر کے تموچن نے ایک طاقت کی شکل اختیار کر لی۔ دوسری طرف خطا کے سالار نے اپنے شہنشاہ کو پیغام بھجوا دیا کہ اس نے تاتاریوں پر حملہ کر کے انہیں مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیا ہے، اور یہ کہ آئندہ کبھی بھی تاتاری خطا کی سرحدی علاقوں پر شورش برپا نہیں کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی خطا کے اس سالار نے اپنے کچھ قاصد قرایت ترکوں کے سردار تغرل اور تموچن کی طرف روانہ کیے۔ تاتاریوں کو مغلوب کرنے کی وجہ سے اس نے تغرل کو اونگ خان یعنی خانوں کا سردار اور تموچن کو باغیوں کا دشمن سالار کے خطاب دیے۔ اس کے علاوہ خطا کے اس سالار نے تموچن کو سنہری غلاف کے ساتھ چاندی کا ایک جھولا تحفے میں بھجوایا۔ چاندی کا یہ جھولا کئی روز تک تموچن کے گھر میں منظر عام پر رہا۔ تموچن کو یہ جھولا اور خطاب دونوں ہی بڑے عجیب لگے، لیکن اس موقع پر اس نے کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ تاتاریوں پر غلبہ پانے کے بعد تموچن جس وقت واپس اپنے شہر قراقرم کی طرف کوچ کرنے والا تھا تو یسوتائی اپنا گھوڑا دوڑاتا ہوا تموچن کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے سردار، میں آپ کے ساتھ واپس نہیں جاؤں گا۔ میں یہیں سے اپنے باپ کے قاتلوں کی طرف جاؤں گا، اور میرے اللہ نے چاہا تو میں چند روز تک قراقرم آپ سے آ کر مل جاؤں گا۔ تموچن نے معنی خیز انداز میں یسوتائی کی طرف دیکھا اور کہا، اے یسوتائی، جلدی لوٹ آنا، شاید عنقریب قرایت ترکوں کے سلسلے میں تمہاری ضرورت میں بری طرح محسوس کروں گا۔ یسوتائی نے جلد آنے کا عہد کیا اور وہاں سے رخصت ہو گیا، جبکہ تموچن اپنے لشکر کے ساتھ قراقرم کی طرف کوچ کر گیا۔ اپنے اطراف کے سارے وحشی قبائل کو اپنے سامنے مفتو اور مغلوب کرنے کے بعد تموچن کے حوصلے بہت بڑھ گئے تھے، لہٰذا اب وہ خواہش کرنے لگا تھا کہ کسی طرح ایسے حالات پیدا ہوں کہ وہ قرایت ترکوں کے سردار تغرل سے ٹکرائے اور اسے اپنے سامنے زیر کر کے قرایت ترکوں کو بھی اپنے لشکر میں شامل کر کے اپنی عسکری قوت کو ناقابل تسخیر بنا لے۔ ایسے حالات پیدا کرنے کے لیے وہ اب اکثر اپنے لشکر کے ساتھ اپنے علاقوں سے نکل کر قرایت ترکوں کی حدود میں جا کر شکار کرنے لگا تھا تاکہ تغرل اسے ایسا کرنے سے روکے۔ اس طرح حالات خراب ہوں اور اسے تغرل کے خلاف یلغار کرنے کا بہانہ ہاتھ آ جائے۔ دوسری طرف
مکریت قبائل جو کبھی تموچن کی بیوی بورتائی کو اٹھا کر لے گئے تھے اور بعد میں تغرل سے مدد حاصل کر کے تموچن نے نہ صرف ان سے اپنی بیوی حاصل کی تھی بلکہ ان پر غلبہ بھی حاصل کیا تھا، انہی وحشی مکریتوں کا سردار توختہ بیغ اور اس کے علاوہ ایک اور وحشی قبیلہ جسے تموچن نے زیر کر لیا تھا، اس کا سردار جاموقا تغرل کے پاس پہنچ گئے۔ یہ دونوں یعنی توختہ بیگ اور جاموقا مل کر تغرل کو تموچن کے خلاف بھڑکانے لگے۔ یوں حالات روز بروز ابتر اور بدترین صورت اختیار کرتے چلے گئے۔ دوپہر کے قریب یسوتائی اپنے گھوڑے پر سوار تمان کی سرائے میں داخل ہوا۔ اس وقت ہوا بہت تیز چل رہی تھی اور ماحول کی نگاہیں غبار آلود تھیں۔ فضا کے اندر گرد کا سا سما تھا۔ سرائے میں داخل ہونے کے بعد یسوتائی استبل کی طرف بڑھا ہی تھا کہ ایک طرف سے کلوش بھاگتا ہوا آیا۔ اسے دیکھتے ہی یسوتائی اپنے گھوڑے سے اتر گیا۔ کلوش نے قریب آ کر مسکراتے ہوئے اسے سلام کیا۔ وہ کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ یسوتائی نے اس سے پوچھنے میں پہل کر دی، اے کلوش، کیا تو مجھے بتائے گا کہ کومر اس وقت سرائے کے اندر ہے یا کہیں باہر گیا ہوا ہے؟ کلوش نے بڑی فراخ دلی سے کہا، اے یسوتائی، جب تم پہلی بار آئے تھے کومر تو تب سے ہی باہر ہے، وہ لوٹ کر آیا ہی نہیں۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ جب وہ اور اس کے ساتھی باہر نکلتے ہیں تو کئی ہفتے اور ماہ باہر رہتے ہیں اور طرح طرح کی لوٹ مار کرتے ہیں کیونکہ وہ جرائم پیشہ لوگ ہیں۔ ذرا رک کر اس نے دوبارہ کہا، ہاں، ان کے کچھ ساتھی لوٹ آئے ہیں، وہ اس سرائے میں بھی آئے تھے اور کومر کے بھائی تمان کو کچھ ساز و سامان دے گئے تھے۔ یہ لوٹ مار کا سامان تھا اور انہوں نے اپنے ان ساتھیوں کے ہاتھ اپنے اپنے گھروں کی طرف روانہ کیا تھا۔ یہ لوگ جو سامان لے کر آئے تھے چند دن بعد پھر لوٹ کر واپس جائیں گے۔ میں نے تمہاری خاطر ان پر نگاہ رکھی ہوئی تھی اور تمان سے ان کی گفتگو سننے کی کوشش کی تھی۔ ان کی باتوں سے مجھے یہ علم ہو گیا تھا کہ کومر ان دنوں شینسی شہر کی ایک سرائے میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ ٹھہرا ہوا ہے۔ شینسی شاہراہ ریشم کے کنارے ایک بڑا شہر ہے اور جس سرائے میں وہ ٹھہرے ہوئے ہیں وہ سرائے شاہراہ ریشم کے کنارے ہی ہے۔ میں نے یہ سرائے دیکھی ہوئی ہے۔ پھر کلوش چونک سا پڑا۔ جیب میں ہاتھ ڈال کر اس نے ایک کاغذ نکالا اور کہا، ہاں، مجھے یاد آیا، چونکہ مجھے امید تھی کہ تم بہت جلد کومر کے لیے پھر اس سرائے کا رخ کرو گے، لہٰذا شینسی کی جس سرائے میں کومر ٹھہرا ہوا ہے اس تک پہنچنے کا نقشہ بنا کر میں نے پہلے ہی اپنے پاس رکھ لیا تھا تاکہ اگر تم وہاں جانا چاہو تو تمہیں کوئی دقت پیش نہ آئے۔ پھر وہ طے کیا ہوا کاغذ کلوش نے یسوتائی کو تھما دیا۔ یسوتائی نے وہ کاغذ کھولا۔ چند ثانیوں تک وہ اس کاغذ پر بنے ہوئے نقشے کو غور سے دیکھتا رہا۔ پھر کاغذ دوبارہ طے کر کے اس نے اپنی خرجین میں ڈال لیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے خرجین کے اندر سے ایک سنہری سکہ نکالا اور اسے کلوش کی جیب میں ڈالتے ہوئے کہا، یہ رکھ لو، یہ نقشہ بنا کر اور کومر سے متعلق معلومات فراہم کر کے تم نے میرا بہت بڑا کام کیا ہے۔ میں ابھی اور اسی وقت شینسی شہر کی طرف روانہ ہوں گا اور وہیں پر کومر سے نمٹ کر واپسی کی راہ لوں گا۔ کلوش نے تنبیہ کرنے والے انداز میں کہا، دیکھو یسوتائی، شینسی شہر یہاں سے کم از کم 15-16 میل تو ضرور ہوگا۔ شینسی شاہراہ ریشم کے کنارے چین کا ایک شہر ہے جو اب بھی آباد ہے۔ کلوش نے کہا، اور سنو، میں تمہیں احتیاط کے لیے یہ بھی بتا دوں کہ کومر کے ساتھ کچھ ساتھی یہاں آ گئے ہیں، پر اس کے باوجود تم خوب دیکھ بھال کر وہاں کومر پر ہاتھ ڈالنا، کیونکہ میرے اندازے کے مطابق اب بھی کومر کے ساتھ اس کے 10 کے قریب ساتھی ضرور ہوں گے۔ یسوتائی نے کلوش کا شانہ تھپ تھپایا اور مسکراتے ہوئے کہا، جس فکر مندی کا اظہار تم نے میرے لیے کیا ہے اس کے لیے میں تمہارا ممنون ہوں۔ تم اندیشہ نہ کرو، میں کومر کو ایسا ہاتھ ڈالوں گا کہ میری گرفت سے بچ نکلنا اس کے لیے اگر ناممکن نہیں تو انتہائی دشوار اور مشکل ضرور ہوگا۔ سن رکھو، میں اسے قتل کر کے نہیں لے جاؤں گا، بلکہ اسے اٹھا کر اپنے ساتھ لے جاؤں گا اور اس سے وہ راز اگلوانے کی کوشش کروں گا جو یقیناً وہ جانتا ہے۔ اب میں یہاں سے رخصت ہوتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی ایک نیم مدور زقند کے ساتھ یسوتائی اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور وہاں سے کوچ کر گیا۔ کوری آنکھوں کے وصل انگیز خوابوں کے پیغام دیتی ہوئی شام نزول کرنے کو تھی۔ آگ سمندروں کے جاہ و جلال کی طرح سورج اپنے خدائے واحد کی فوق الفطرت قوتوں کا اظہار کرتا ہوا عالم اسباب کو عارضی الوداع کہہ رہا تھا۔ فضاؤں کے اندر تیز ہوائیں ہر شے کو غبار آلود کر رہی تھیں۔ صحرائے گوبی کی طرف سے آنے والی یہ تیز ہوائیں بستیوں پر سناٹا طاری کر رہی تھیں۔ ایسے میں یسوتائی شینسی شہر کی اس سرائے میں داخل ہوا جس کی نشاندہی کلوش نے نقشہ بنا کر کی تھی۔ جو ہی وہ سرائے کے استبل میں داخل ہوا تو وہاں کے ایک ملازم نے اس سے اس کا گھوڑا لے لیا۔ تب یسوتائی نے اسے تنبیہ کرنے والے انداز میں کہا،
देखो, मेरे घोड़े के चारे का उम्दा इंतजाम करना, फिर इसको लिटाकर और खरेरा कराने के बाद इस पर जीन कस देना, क्योंकि मुमकिन है मैं रात के पिछले पहर यहाँ से कूच कर जाऊं। इसके अलावा तुम जानते हो, सहराए गोबी से होती हुई साइबेरिया की ठिठरा देने वाली हवाएं चल रही हैं, और जीन पड़ी रहने से मेरा घोड़ा गर्म भी रहेगा। इसके साथ ही यसुताई ने अपनी खुरजीन खोली और एक सिक्का निकालकर उस मुलाजिम को थमा दिया, जिससे वो खुश हो गया। मुलाजिम से यसुताई कुछ पूछने ही वाला था कि कुछ घुड़सवार अस्तबल की तरफ आए। उसने देखा कि वो तादाद में इतने थे और उनमें कटे हुए पांव वाला कोमर भी था। कोमर सीधा यसुताई के करीब आया, अपने घोड़े से उतरा और यसुताई को मुखातिब करके बोला, तुम्हारा नाम यसुताई ही है ना? चंद रोज कबल मैं तुम्हें अपनी सराय में छोड़कर यहाँ आया था। अब तुम यहाँ इस सराय में किस सिलसिले में आ गए हो? यसुताई ने जवाब दिया, मैं तुमसे मिलने, या यूं समझो कि तुम्हारा ताक़ुब करता हुआ इस सराय की तरफ आया हूं। कोमर के चेहरे पर परेशान कर देने वाले जज्बे बिखर गए। मेरी तलाश में, यानी मेरे ताक़ुब में इधर आए हो? लेकिन क्यों? यसुताई ने फौरन बात बनाई, मैं तुम्हारी सराय में चंद रोज कयाम करने के बाद वापस कोहिस्तानी अल्ताई की तरफ चला गया था, लेकिन वहां जाकर मुझे पता चला कि जिन लोगों ने मेरा माल उड़ाया था वो इसी शैनसी शहर के रहने वाले हैं। इस बिना पर मैंने दोबारा इधर का रुख किया और तुम्हारी सराय में गया। वहां तुम्हारे भाई तमान को जब मेरे हालात का इल्म हुआ तो उसने मुझे तुमसे मिलने को कहा और यकीन दिलाया कि तुम मुझे उन लोगों से मेरा माल दिला सकते हो, और साथ ही उसने मुझे तुम्हारा इस सराय का पता भी दिया। अब मैं तुम्हारी तरफ आया हूं कि शैनसी के बदमाशों से मेरा माल वापस दिला दो। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं, अगर तुमने मेरा माल दिला दिया तो इस माल का आधा मैं तुम्हारे हवाले कर दूंगा, और वो आधा भी इस कदर होगा कि तुम अपने इन सारे साथियों के साथ अपनी बकिया जिंदगी अमन और इज्जत के साथ गुजार सकोगे। कोमर ने खुशी का इजहार करते हुए कहा, मुझे तुम्हारी ये पेशकश मंजूर है, पर यह तो बताओ कि अगर इन मुजरिमों को हम तुम्हारे सामने लाएं तो क्या तुम उन्हें पहचान लोगे? यसुताई ने कहा, हाँ, मैं जरूर उन्हें पहचान लूंगा, खा वो रात की तारीकी में ही क्यों ना मेरे सामने आए। मैं उनके चेहरों से खूब वाकफियत रखता हूँ। कोमर ने आगे बढ़कर यसुताई का हाथ थामते हुए कहा, अगर ऐसा है तो तुम इस सराय में अपने लिए कोई कमरा ना लेना। इस सराय के अंदर मैं और मेरे साथी एक कमरे में दो दो के हिसाब से रह रहे हैं। जो कमरा मेरे और मेरे एक साथी के तसर्रुफ में है वो काफी बड़ा है और तीसरे आदमी के रहने की गुंजाइश भी है। मैं वहां एक और बिस्तर लगवा देता हूँ, तुम वहीं मेरे साथ ही रहोगे। फिर कल दिन की रोशनी में हम तुम्हें यहाँ के सब चोरों चक्कों से मिलाएंगे और तुम पहचान लेना कि कौन तुम्हारे मुजरिम है, और जब हम उनसे तुम्हारा माल वापस दिला दें तो तुम खामोशी से वापस लौट जाना, और माल मिल जाने के बाद अपने वादे से फिर ना जाना, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। यसुताई ने कहा, मुझे मंजूर है। कोमर उसे अपने साथ अपने कमरे में लाया। उसके लिए उसने वहां एक बिस्तर लगवा दिया और फिर उसने उसके खाने का भी उम्दा इंतजाम किया। फिर यसुताई कोमर के कमरे में ही सो गया। रात अपने इख्तिताम के करीब थी। हर शय यूं खामोश थी जैसे अजाब के ह्योलों और तबाही के मझधार में खो गई हो। हाँ, हवा इसी तरह भूखी जहरीली तारीकियों के अंदर तेजी से चल रही थी और सहराए गोबी की तरफ से अपने साथ रेत के जर्रों को भी ला रही थी। शैनसी शहर की वो सराय और उसका माहौल तलबे शगुफ्ता जबीं की तरह मुतमईन और किसी गोशागीर की तरह चुप और पुरज सुकूत था। कोमर और उसका साथी गहरी नींद सोए हुए थे, जबकि यसुताई जाग रहा था। उन दोनों का बगैर जायजा लेने के बाद यसुताई अपने बिस्तर से उठा और दबे पांव चलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। पहले वो अस्तबल में गया और अपने घोड़े का जायजा लिया। उस पर जीन कसी हुई थी। यसुताई ने उसे लगाम डालकर तैयार कर दिया और दोबारा कोमर के कमरे में जाने की बजाय उसने सराय के बैरूनी दरवाजे का रुख किया। उसने देखा वो दरवाजा अंदर से बंद था। बगैर आवाज पैदा किए उसने सराय का सदर दरवाजा खोल दिया और फिर कोमर के कमरे में दाखिल हुआ। चंद लम्हों तक यसुताई बड़े गौर से कोमर की तरफ देखता रहा। इस मौके पर उसकी हालत सीने से उठने वाली चिंगारियों और आग की लपटों के गोरख धंधे जैसी हो गई थी। उसका चेहरा गुस्से और गजब में पत्थर और फौलाद जैसा सख्त हो गया था। उसके खून की शरियानें उबलने को थीं और उसकी आंखों में नए कहर की बारिश और टूटे हुए जवालों की उड़ती धज्जियों जैसा समा था। गुस्से की इस हालत में यसुताई आगे बढ़ा, अपने बिस्तर के पास आया और वहां रखी अपनी चर्मी खुरजीन से उसने 2 रस्सियां और एक बड़ा रूमाल निकाला। फिर तेजी से आगे बढ़कर उसने कोमर को दबोच लिया। कोमर बिस्तर पर बतेरा फड़फड़ाया और अपने आप को यसुताई से छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन यसुताई के शिकंजे जैसी गिरफ्त के सामने उसकी हर कोशिश नाकाम रही।
यसुताई ने एक हाथ से उसका मुंह काबू किए हुए था और दूसरे हाथ से उसने कोमर का बदन अपनी गिरफ्त में ले रखा था।